अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी बड़ी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ मुल्क के बड़ी नामी ग्रामी शख्सियत बैठी हैं जो ई कामर्स के हवाले से किसी तारफ़ की मोहताज नहीं, आपकी खासी खदमात हैं और आप हरफटा और लाहौर में होते हैं, तो हम इनसे सवालात का सिलसिला करते हैं। अस्सलाम वालेकुम उस्मान जी साहब, वालेकुम आपका अस्सलाम बहुत बहुत तारिक शुक्रिया। आपने इस पुरफ़ज़ा माहौल में हमारे लिए वक्त निकाला, यहाँ तशरीफ़ लाए। यकीनन ये हमारे लिए बड़ा एज़ाज़ है। तो आपकी मौजूदगी में हम आपके नॉलेज से फ़ायदा उठाते हुए आपसे सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। तो आप हमें ई कामर्स के हवाले से, ये कोरोना के हवाले से जो ई कामर्स का एक नया तारफ़ सामने आया है, दुनिया जब ग्लोबल विलेज में तब्दील हो चुकी है, तो ई कामर्स की अहमियत पहले से ज़्यादा उजागर हुई है। तो आप नए लड़कों को, नए टैलेंट को किस तरह समझाएंगे कि ई कामर्स क्या है, ताकि उनके जहन में जस्तजू पैदा हो और वो ई कामर्स की दुनिया में कदम रखने का सोचें। जज़ाकमुल्लाह खैर तारिक साहब, यहाँ पर इनवाइट करने के लिए, मेहमान नवाजी के लिए, इतने खूबसूरत पुरफ़ज़ा मकाम के अंदर बैठ के हम लोग आज अपनी पूरी दुनिया के अंदर अपने बिजनेसेस कर रहे हैं। मैं यहाँ पर बैठा हूँ, आपसे बात कर रहा हूँ, लेकिन मेरी दुकान खुली है। लोग मेरी वेबसाइट के ऊपर आ रहे हैं, जो प्रोडक्ट्स लगी पड़ी हैं उनको देख रहे हैं, उनको जो पसंद आ रही है उसको ख़रीद रहे हैं। तो ये है उस नई दुनिया का आगाज़ कि जिसके अंदर आप सो रहे हो, जाग रहे हो, सैर कर रहे हो, हिल स्टेशन के ऊपर हो, आपकी दुकानें खुली हैं। तो ई कॉमर्स बेसिकली इस टर्म को ऐसा बिजनेस जो इलेक्ट्रॉनिकली किया जाए, इसको हम लोग ई कॉमर्स बोलते हैं। मैं इसको मज़ीद आसानी से ये समझूंगा कि आज क्योंकि इलेक्ट्रॉनिकली जो वर्ड है काफ़ी, आप समझ लो कि इसको हम लोग मज़ीद थोड़ा सा सम अप करते हैं कि ये इसको ऐसा बिजनेस जो इंटरनेट के ऊपर किया जाए, तो इसको हम लोग ई कॉमर्स बोलते हैं। इंटरनेट के ऊपर सेलिंग और परचेजिंग, ये इसकी मुख्तलिफ इकसाम है, उसको भी हम लोग देख सकते हैं कि जिस तरह ई कामर्स जो है इसको B2B बोलते हैं, B2C बोलते हैं, B2B बोलते हैं, C2B बोलते हैं, B2A बोलते हैं, B2G बोलते हैं। तो इसकी बहुत सारी टर्म्स हैं, लेकिन जिस तरह आसानी से समझने के लिए ये है कि आज जिस तरह ये दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है जी। आप यहाँ पर एक तस्वीर खींचते हो, आप फेसबुक पे चढ़ाते हो, आप इंस्टाग्राम पे चढ़ाते हो, आप पिंटरेस्ट पे चढ़ाते हो, तो एक जो तस्वीर है वो चंद सेकंड के अंदर दुनिया के कोने कोने तक पहुंच जाती है। आप एक वीडियो यूट्यूब के ऊपर चढ़ाते हो और वो वीडियो जैसे ही यूट्यूब के ऊपर चढ़ती है, दुनिया में कहीं पर कोई शख्स भी बैठा उस वीडियो को एक्सेस कर सकता है, उस वीडियो को देख सकता है। तो ये इन चीज़ों को बताने का मकसद ये है कि इसी तरह से आज की दुनिया के अंदर बिजनेसेस डेवलप हो रहे हैं कि अगर आप अपने बिजनेस को इस तरह से इंटरनेट पर डाल देते हो कि दुनिया में कोई भी शख्स आपकी बिजनेस तक, आपकी वेबसाइट तक पहुंच के ऑर्डर कर सके, आपको आपकी वेबसाइट के ऊपर आपकी प्रोडक्ट्स या सर्विसेज देख सके, आपको पैसे दे सके, ठीक है। तो ये ई कॉमर्स बिजनेस है। और पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से हमारी यहाँ पर माशाल्लाह 60% यूथ है, इंग्लिश जो है वो हमारी सेकंड लैंग्वेज है, बच्चे बड़े एनर्जेटिक हैं, बड़े अग्रेसिव हैं, ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं। तो मुझे यूँ लगता है कि अगर हम लोग पाकिस्तान से बैठकर अपनी चीज़ें चाहें तो पूरी दुनिया में बेच सकते हैं, ना सिर्फ अपनी चीज़ें चाहें पूरी दुनिया में बेच सकते हैं, बल्कि आप दुनिया के अंदर कोई कंपनी कहीं पर कोई चीज़ बेचना चाहे तो आप उसके लिए भी काम कर सकते हो, आप उसको अपनी सर्विसेज दे सकते हो अगर आपको बेचना आता है तो। बाकी इसके आगे बहुत सारी मुख्तलिफ इसकी हम लोग इकसाम है। जिस तरह मैंने आपसे कहा कि इसकी जिस तरह B2C है, बिजनेस टू कंज्यूमर है, कि एक ऐसी एक वेबसाइट है, मिसाल के तौर पर मेरी वेबसाइट है, हम लोग एक बिजनेस है, तो हम लोग कंज्यूमर्स को बेचते हैं, डिफरेंट चीज़ें बेचते हैं। तो कोई भी कंज्यूमर जो हमारी निश से रिलेटेड है वो आता है, मिसाल के तौर पर आप शलवार सूट लेना चाहते हो तो आप जुनैद जमशेद की साइट के ऊपर जाते हैं, तो जुनैद जमशेद की साइट के ऊपर जाके जो भी कुर्ता पसंद आता है आपको, वो ऐड टू कार्ट करते हो, आप लोग वहाँ पर ऑर्डर प्लेस करते हैं और वो कुर्ता आपके घर आ जाता है।
اب دیکھیے اس سارے پروسیجر کے اندر کن کن چیزوں کو آپ نے سیکھا. آپ سمپل ویب سائٹ کے اوپر گئے, وہ ایک بزنس ہے, اس نے اپنی آن لائن ایگزسٹنس کریٹ کی, اور اس کے بعد آپ کنزیومر ہو, آپ کو مارکیٹ نہیں جانا پڑا, آپ کو ٹریول نہیں کرنا پڑا, آپ سمپل انٹرنیٹ پہ بیٹھے ہو, ان کی ویب سائٹ پہ گئے, آرڈر پلیس کیا اور پروڈکٹ آپ کے گھر میں ڈیلیور کر دی گئی. ایک ماڈل یہ ہے. اس کی بہت ساری آپ کو اس کی مثالیں ملیں گی کہ آپ جس طرح Dell.com ہے, وہاں سے آپ کمپیوٹرز لے سکتے ہو. یہ بھی ای کامرس کا بزنس ٹو سی ماڈل ہے, B2C ماڈل ہے. اس طرح آپ کی جتنی بھی ایسی کمپنیز ہیں جو اپنی آن لائن ایگزسٹنس رکھتی ہیں, اس کو ہم لوگ نیم کر لیتے ہیں, جس طرح Nike.com ہے, Apple.com ہے, آپ سمجھ لیجئے دنیا کے اور مختلف دنیا کی برانڈز ہیں. لاکھوں برانڈز ہیں, ٹھیک ہے, جو آپ اپنے بزنسز آن لائن پروڈکٹ سیل کرتے ہیں, سروسز سیل کرتے ہیں, اور کوئی بھی کنزیومر جا کے وہاں پر اس کو آرڈر پلیس کر سکتا ہے. یہ اس کی B2C کیٹیگری آ جاتی ہے. اسی طرح ہم لوگ C2C کی بات کرتے ہیں, اس کے اندر کنزیومر ٹو کنزیومر کی بات ہے. اب کنزیومر ٹو کنزیومر کیا ہو سکتا ہے؟ مثال کے طور کے اوپر ای بے بڑی پاپولر ویب سائٹ ہے, ٹھیک ہے. اب ای بے جو کنزیومر ٹو کنزیومر کیسے ہے کہ کسی شخص نے کے پاس کوئی گھر میں چیز پڑی ہے, سپوز یہ میری بلوٹوتھ ہے, تو اب میں اس کو استعمال نہیں کرنا چاہتا, تو میں خود کنزیومر ہوں اس چیز کا, تو میں نے کیا کہا کہ اس کو میں آگے بیچ دیتا ہوں. تو میں ای بے کے اوپر گیا, میں نے جا کے وہاں پر اس کو لسٹ کیا, اور کسی اور کنزیومر کو جس کو یہ چیز چاہیے ہے, اس نے جا کے وہاں سے یہ چیز خرید لی. تو جو ای بے ہے یہ کنزیومر ٹو کنزیومر ہے. ای بے پھر بزنس ٹو کنزیومر بھی ہے. مثال کے طور پر ای بے کے اوپر بہت ساری کمپنیز نے اپنے بزنسز جو ہیں وہاں پر لسٹ کیے ہوئے, اپنے سٹورز بلڈ کیے ہوئے ہیں. تو وہ بزنسز ہیں, بے شمار کنزیومر جاتے ہیں ای بے سے اور ان سے بائی کر لیتے ہیں. تو یہ مثال ہے آپ کی ای کامرس کے اندر B2C کی. C2C بھی میں نے بیان کر دی. اسی طرح آپ سمجھ لیجئے کہ آپ کی اگزامپل ہے C2A, کنزیومر ٹو ایڈمنسٹریشن. میرا اتفاق ہوا سوئٹزرلینڈ جانے کا, تو سوئٹزرلینڈ کے اندر میری گاڑی کا چلان ہو گیا, ٹھیک ہے جی. وہاں پر ہم لوگوں نے پارکنگ ٹکٹ نہ لی, اور جس کی وجہ سے 10-15 منٹ اوپر ہوئے, اور وہ ہمیں آ کے 120 یا 30 یوروز کی انہوں نے ٹکٹ لگا دی, فائن کر دیا. تو وہ پرچی جو نکلی اس کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ اگر آپ 24 آورز کے اندر آپ اپنی ٹکٹ پے کر دیتے ہو تو آپ کو 50% ڈسکاؤنٹ ہوگا. اب ہمارے یہاں پر کیا سسٹم ہے, آپ جائیں ڈاکخانے پر جائیں, بینک جائیں, وہاں پر جمع کروائیں. خیر اب ہم لوگ بھی آہستہ آہستہ حکومت اس کو آٹومیٹ کر رہی ہے, لیکن ساتھ ہی اس پرچی کے نیچے ایک ویب سائٹ کا لنک دیا تھا. وہ جو اس کی ایڈمنسٹریٹو اتھارٹی تھی اس ریجن کی, اس کا لنک تھا. وہ ایک کمپنی تھی جس کی ذمہ واری تھی ٹکٹس جنریٹ کرنا یا لوگوں کو ٹکٹس دینا. تو جناب میں اس کی ویب سائٹ کے اوپر گیا, میں نے جا کے اپنا چلان نمبر ڈالا, اپنی گاڑی کا نمبر ڈالا, سبمٹ کیا. ساتھ ہی ڈیٹیل سامنے آ گئی کہ جی آپ کا اتنے % چلان ہے. میں نے اپنا کریڈٹ کارڈ ڈالا, پے کیا, اور وہ پیڈ ہو گیا. اب اس کے اندر نہ تو کوئی آفیسر آیا, جو جس آفیسر کے میں پاس جاتا وہ ٹائم بچا, میرا ٹائم بچا, جانے کا ٹائم بچا, کریڈٹ کارڈ سے سمپل پیسے کٹے اور اس کے پاس چلے گئے. اس کو ہم لوگ اس ماڈل کو بولتے ہیں کنزیومر ٹو ایڈمنسٹریشن, C2A. اسی طرح آپ کی C2 گورنمنٹ ہے, C2G, کہ بھائی کنزیومر جو ہے اس کے لیے آسانیاں کریٹ کریں آپ. کہ آپ مثال کے طور پر ہم نے حکومت پاکستان کو ٹیکس پے کرنا ہے, تو بجائے یہ کہ میں حکومت پاکستان کو ٹیکس پے کرنے کے لیے مختلف دفتروں کے چکر کاٹوں, مجھے جو ٹیکس پے کرنا ہے میں ویب سائٹ کے اوپر جاؤں اور ٹیکس پے کر دوں حکومت پاکستان کو. تو اسی طرح آپ سمجھ لیجئے کہ جس طرح ہمارے یہ اس کے بلز ہیں, یوٹیلٹی بلز ہیں, اگر تو وہ حکومتی ادارہ ہے تو وہ بیسیکلی C2G آ جائے گا, اور اگر وہ ایک پرائیویٹ کانٹریکٹر ہے تو آپ C2A بول سکتے ہو, ٹھیک ہے جی. تو ان کی ویب سائٹ کے اوپر جائیں, جا کے آپ اپنا آرڈر پلیس کریں اور آپ اپنے ان کو پیسے دے دیں, تو سروسز حاصل کریں, سروسز دے دیں. تو یہ تھی جی کچھ اقسام اور ای کامرس کا تھوڑا سا تعارف. ٹھیک.
بہت شکریہ. یہ اب تو نوجوانوں کے لیے, نئے آنے والے لوگوں کے لیے آپ نے بڑا ڈیٹیل میں ایک بریف کر دیا. تو اب اس کا یعنی ایک خلاصہ ہم یہ حاصل کرتے ہیں کہ آپ کوئی بھی بزنس آپ اپنے آفس میں بیٹھے اپنی پروڈکٹ کو دنیا تک متعارف کروائیں اور انٹرنیٹ کی مدد سے آپ اپنی ٹرانزیکشنز کریں.